नाज़रीन आदाब, बदलता मंजर के शुमारे में आप सबका इस्तकबाल है। हमारी कोशिश है कि इस प्रोग्राम के ज़रिए रियासत जम्मू व कश्मीर में अवामी खिदमात से मुंसलिक शोबा-ए-जात की बदलती रफ्तार का सरसरी जायज़ा पेश किया जाए। आइए पहले एक नज़र डालते हैं शुमारे के अहम मौज़ूआत पर। ज़ेडमोर टनल अवाम के नाम वक्फ, रोज़गार, सयाहत और तरक्की का नया दरवाज़ा। शुपाया का पहला विंटर फेस्टिवल, सकाफत, मौसीकी और खेलों का हसीन इम्तिजाज। पुंछ में क्रिटिकल केयर ब्लॉक, सेहत निजाम में इनकलाब। श्रीनगर में आर्म रेसलिंग के दीवानों के लिए एक यादगार मुकाबला। राजौरी में प्लास्टिक से पाक माहौल की जानिब अहम पेशरफ्त। वस्ती कश्मीर के ज़िला गांदरबल में सोनमर्ग टनल को हाल ही में एक तकरीब के दौरान वज़ीर आज़म जनाब नरेंद्र मोदी ने अवाम के नाम वक्फ किया। ये टनल न सिर्फ इलाके की सड़कों के निज़ाम को बेहतर बनाएगी बल्कि सयाहत को भी फ़रोग़ देगी। टनल पूरे साल राबिता कायम रखने के लिए एक अहम कदम है, जिससे बर्फ़बारी के दौरान भी लोगों को सहूलियत मैसर होगी, जबकि ये खित्ते की मैशत को भी मजबूत बनाने में मददगार साबित होगी। ये टनल जम्मू व कश्मीर के लोगों के लिए तरक्की और खुशहाली की एक नई राह हमवार करेगा। लोगों के तासुरात जानने के लिए आइए देखते हैं यह खास रिपोर्ट। वस्ती कश्मीर के जिला गांदरबल, सोनमर्ग, कंगन, गगनगीर और इसके गिरदोनवा में रिहाइश पजीर लोगों ने ज़ेडमोर टनल के खोले जाने पर अपने तासुरात को शेयर करते हुए कहा कि इस टनल से जहां जमीनी राबता साल भर के लिए हमवार रहेगा, वहीं रोजगार, सयाहत और तरक्की के हवाले से आज एक नया दरवाजा खुल गया। पूरी गांदरबल डिस्ट्रिक्ट के लोग बहुत खुश है, क्योंकि जो हमारी यहाँ पर ये टूरिस्ट डेस्टिनेशन सोनमर्ग है, ये 12 महीने ओपन रहेगा। इसके लिए हम तहे दिल से शुक्रिया कर रहे हैं, पहले हमारी जो पीएम नरेंद्र मोदी साहब का और हमारी जो ऑनरेबल सीएम उमर साहब का। जो गांदरबल ये सोनमर्ग की बात करेंगे, सोनमर्ग 6 ही महीने खाली टूरिस्ट के लिए ओपन रहता था। अब इस टनल से ये 12 महीने रहेगा। 6 महीने खाली रोज़गार चल रहा था हमारा, आज अब ये टनल ओपन हो गई है, 12 महीने हमें रोज़गार मिलेगा इससे। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने 13 जनवरी को वस्ती कश्मीर के गांदरबल जिले में 6.5 किलोमीटर तवील ज़ेडमोर टनल का इफ्तिताह करके जम्मू व कश्मीर और मुल्क की आवाम के नाम वक्फ किया। जहां आम लोगों के लिए ये टनल हर मौसम में जमीनी राबते की बहाली को मुमकिन बनाएगी, वहीं दिफाई लिहाज से भी इसकी अपनी एक अहमियत व इफादियत है। टनल की तामीर से मशहूर मारूफ सयाहती मकाम सोनमर्ग को खेल सरगर्मियों के हवाले से तक़वियत मिलेगी। खुशी का तो कोई अंदाज़ा ही नहीं है, मैं खुशी बयान ही नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि ये सोनामर्ग जो है, जिसे लैंड ऑफ मीडोज़ भी कहा जाता है, ये कश्मीर जो माना जाता है बर्फ़ के लिए, और ये बर्फ़ का बिल्कुल भी फ़ायदा नहीं रहता था, सिर्फ इस वजह से क्योंकि 3-4 महीने ये सोनमर्ग मुनक़ता रहता था पूरे कश्मीर वैली से और पूरे हिंदुस्तान से भी। तो मुझे लगता है ये बिल्कुल ये जो खबर है वर्ल्ड वाइड हाईलाइट हो गई है कि सोनमर्ग अब विंटर में भी खुला रहेगा, ओपन रहेगा। तो खुशी का कोई अंदाज़ा नहीं है, इकोनॉमी इससे बूस्ट हो जाएगी। हुक्काम के मुताबिक 2700 करोड़ रुपए की लागत से तैयार 6.5 किलोमीटर तवील ज़ेडमोर टनल से श्रीनगर से सोनमर्ग तक साल भर बिला तातील राबता कायम रहेगा और इसके अलावा मकामी तिजारत और सयाहत को भी फरोग मिलेगा। उन्होंने कहा कि ये टनल श्रीनगर और लेह के दरमियान सफर के वक्त में कमी का बाइस बन जाएगी और इससे थाजवास ग्लेशियर तक बेहतर रसाई और सिंध दरिया पर व्हाइट वाटर राफ्टिंग की सहूलियत फराहम होगी। I am elated and I am humbled at the same time. Elated because the hard work of my team has borne fruit. The hard work of not just my team but from the concessionaire as well, APCO Engineering, and the vision and the planning of the Honourable Prime Minister and then the Minister Shri Gadkari ji and all the officials concerned. And I think it's very satisfying and humbling also because the hard work that the team has done, bearing
managing all the different conditions, the harsh conditions, the weather, the terrorist attack and all that. It's been quite a challenge, but they've done it with a smile. They've done it with grit and determination, and I'm very, very grateful to them for this. सोनमर्ग में मौसमी गर्मा के दौरान जहां सयाहती सीजन नुक्ते अरूज पर रहता है, वहीं अब मौसमी सरमा में भी यहां गुलमर्ग और पहलगाम जैसा रश देखने को मिलने की उम्मीद है, क्योंकि टनल की तामीर से साल भर बिला तातील राबिता कायम रहेगा, जबकि आवाजाही में भी आसानी होगी। शोबा सयाहत से जुड़े अफराद का कारोबार सोनमर्ग तक ही नहीं बल्कि खित्ते लद्दाख तक फैला हुआ है, और इस टनल के खुलने से अब यहाँ तरक्की की नई नई मंजिलें तय होने की उम्मीदें पैदा हो गई हैं। जम्मू और कश्मीर के ज़िला शुपियां में पहली बार सरमाई कार्निवल का इनेकाद किया गया। दबजन के दिलकश मैदानों में इस मुनफरिद इवेंट का मकसद सयाहत को फ़रोग देना और मकामी सकाफत को उजागर करना है। इस मौके पर मुख्तलिफ सरगर्मियों और प्रोग्राम्स का इनेकाद भी किया गया, जिसने शुरका की बड़ी तादाद को अपनी तरफ मुतवज्जा किया। पीर पंचाल के बुलंद व बाला पहाड़ों और रिम्बारा नाला के किनारे वाक़ा दबजन मैदान ने इस तकरीब के लिए बेहतरीन पस मंज़र फराहम किया। मज़ीद जानने के लिए आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। जनूबी कश्मीर में सयाहत को फरोग देने के मकसद के तहत अवामी हुकूमत ने जम्मू व कश्मीर के जिला शुपियां में अपनी नौइयत का पहला विंटर फेस्टिवल मुनाकिद किया, जो मुहिम जोई, सकाफत और दिलकश मनाजिर का एक मुनफरिद इम्तजाज पेश करता है। 2 दिन पर मुश्तमिल ये कार्निवल दुबचन के बर्फ से ढके चरागाहों में मुनाकिद किया गया, जहां बर्फ से ढके मनाजिर और रंगीन तकरीबात ने हजारों सैलानियों को अपनी तरफ खींच लिया। ये जो विंटर कार्निवल जिस सबने जो ये इनिशिएटिव लिया है, I want to say that this is for the first time which happened in our district शोपियान। आप देख सकते हैं कि हार्श विंटर रहता है, हैवी स्नोफॉल होता है, और डीसी साहब जो ही आए इन्होंने यहाँ के टूरिज्म सेक्टर को ऐसा बढ़ावा देने की जो ठान ली है, वो आप खुद भी देख सकते हैं कि लोग बहुत दूर दूर इलाकों से आ रहे हैं, श्रीनगर से आ रहे हैं, जम्मू से लोग टूरिस्ट्स, ये बढ़ावा मिला है। एंड आई डोंट हैव एनफ वर्ड्स टू कम्प्लीमेंट मिस्टर डीसी सर। ही ऑलवेज रिमेन्स ऑन टोज, ही पुट हिज टूथ एंड नेल एफर्ट्स in giving such a big shape to district शोपियान। बुलंदबाला पीर पंचाल पहाड़ों और अजीम रम्बियारा नाले के किनारे पर वाक़ा दुबचन के बर्फ से ढके मैदान इस इवेंट के लिए एक मिसाली मंजर फराहम कर रहे हैं। इस फेस्टिवल का आगाज एक इफ्तिताई तकरीब के साथ हुआ, जिसमें फीता काटने और अलामती तौर पर कबूतर छोड़ने की रस्म शामिल थी। इस तकरीब में शुपियां के MLA शबीर अहमद, डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद शाहिद सलीम डार और जनूबी कश्मीर के DIG जावेद अहमद मत्तू के अलावा दीगर मकामी मौज़ज़ीन भी शरीक हुए। इससे यहाँ का टूरिज़्म सिस्टम बढ़ जाएगा। हम चाहते ही वही, ये टूरिस्ट प्लेस है, शोपियान डिस्ट्रिक्ट है, ये टूरिस्ट बेसिकली ये टूरिस्ट प्लेस है। हम चाहते हैं अगर यहाँ पर इससे थोड़ा हाईलाइट हो जाएगा, यहाँ टूरिस्ट आ जाएंगे और यहाँ के लोगों का रोज़गार बढ़ जाएगा। और मैं MLA शोपियान से भी गुजारिश करता हूँ, हर किसी फार्म पर वो शोपियान को, हर किसी प्लेटफार्म पर शोपियान को वो उजागर करे और यहाँ का टूरिज़्म में बढ़ावा दे। शुरका को बर्फ से जुड़ी सरगर्मियों की एक वसी रेंज पेश की गई, जिनमें स्कीइंग, ATV राइड्स और दिलचस्प बर्फानी खेल जैसे बर्फ क्रिकेट और बर्फ तराशी के मुकाबले शामिल थे। इसके अलावा मकामी खानों और दस्तकारियों की नुमाइश भी की गई और शुपियां की मतनू खूबसूरती को उजागर करने वाली फोटोग्राफी का भी एहतमाम किया गया। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद शाहिद सलीम डार ने कहा कि इस कार्निवल का मकसद इलाके की कुदरती खूबसूरती और सयाहती सलाहियत को उजागर करना था, ताकि मकामी अफराद और सयाहों को शुपियां के छुपे हुए हुस्न को दरियाफ्त करने की तरगीब दी जा सके।
एक तो ये मकसद है कि वी explore Shopian as a tourist destination, and it should be not only in the tourist map of J&K but of the country and the world, because you can find the scenic spots more beautiful than that of Switzerland and Scandinavian countries. Lot of potential is there, and you can see the participation of youth, of school going children, of families and elderly, all are here. विंटर कार्निवल ने मकामी कारोबारियों के लिए एक प्लेटफॉर्म भी फराहम किया, जहां मुख्तलिफ खिदमात और मसनूआत पेश करने वाले स्टॉल्स लगाए गए थे। ज़राअत, रोजगार पैदा करने और सयाहत के शोबे ने मालूमाती नुमाइशें पेश की, जबकि सकाफती परफॉर्मेंस ने तकरीब को मजीद जानदार बना दिया। जिला पुंछ के अवाम के लिए एक बड़ी खुशखबरी। जिला अस्पताल पुंछ में 50 बिस्तरों पर मुश्तमिल क्रिटिकल केयर ब्लॉक की तामीर का आगाज हो गया है। इस मंसूबे की बुनियाद वजीर आज़म नरेंद्र मोदी ने ऑनलाइन रखी थी। ये ब्लॉक न सिर्फ इलाके के मरीजों के लिए जदीद सहूलियात फराहम करेगा, बल्कि सेहत के निज़ाम को भी एक नई बुलंदी तक ले जाने का वादा करता है। इस अहम पेश रफ्त पर मजीद जानने के लिए देखते हैं यह खास रिपोर्ट। राजा सुखदेव सिंह जिला अस्पताल पुंछ में 50 बिस्तरों पर मुश्तमिल जदीद क्रिटिकल केयर ब्लॉक की तामीर का काम शुरू हो चुका है। इस अहम मंसूबे की बुनियाद वजीर आज़म नरेंद्र मोदी ने ऑनलाइन रखी थी। इस ब्लॉक की तामीर का मकसद पुंछ के आवाम को जदीद तिब्बी सहूलियात फराहम करना है, जो हंगामी तिब्बी हालात में मरीजों को बेहतर और मयारी इलाज फराहम करेगा। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी और सेंट्रल सरकार और स्टेट की तरफ से जो ये क्रिटिकल केयर के लिए जो ये काम स्टार्ट हुआ है, ये बहुत ही खुशी की बात है हमारे पुंछ के लोगों के लिए, क्योंकि यहाँ पे बॉर्डर एरिया है। कभी शेलिंग से, कभी एक्सीडेंट, कोई कुछ, कभी कुछ, मतलब कि यहाँ से हर टाइम पेशेंट रेफ़र होते थे जम्मू। मगर इससे ये होगा कि यहाँ पे आईसीयू क्रिटिकल केयर जो बन रहा है, हॉस्पिटल आईसीयू हो गया और फैसिलिटीज़ होगी। पुंछ के लोगों को ये फैसिलिटीज़ पूरी मिलेंगी यहाँ पे। क्रिटिकल केयर ब्लॉक में जदीद तरीन मशीनरी और तिब्बी आलात नस्ब किए जाएंगे, जो जिंदगी बचाने के लिए जरूरी हैं। इसमें हंगामी खिदमात के साथ साथ इंतहाई निगहदाश्त के यूनिट्स ICUs भी शामिल होंगे। इस नए ब्लॉक की तामीर से न सिर्फ पुंछ के शहरियों को फायदा होगा, बल्कि करीबी इलाकों से आने वाले मरीज भी इस सहूलियत से मुस्तफीद होंगे। ये मंसूबा मकामी आबादी के लिए सेहत के शोबे में एक अहम संग मील साबित होगा। पहले हमें बहुत प्रॉब्लम होती थी इधर, जब कोई ऐसा मसला बन जाता था, इधर इतनी मशीनरी इतना नहीं था। अब इधर बंदा रेफर कर देते थे इधर इसमें जम्मू में या रजौरी में, तो अब हमें इस हॉस्पिटल का जो बहुत फ़ायदा होगा। देखो आम आदमी जो है वो हर आदमी यहाँ से जम्मू नहीं जा सकता, कई आदमी की कुछ परेशानी होती है, कुछ है। अब हमें ये काम अच्छा चल रहा है। मैंने 2-4 बार पहले भी दे रहा हूँ, अभी देख रहा हूँ काम बहुत अच्छा चल रहा है। वजीर आज़म नरेंद्र मोदी ने इस मंसूबे को जम्मू व कश्मीर की तरक्की और अवामी खिदमत के लिए हुकूमत के अज़म की इलामत करार दिया। उन्होंने कहा कि ये क्रिटिकल केयर ब्लॉक सेहत के बुनियादी ढांचे को मजबूत बनाने की जानिब एक अहम कदम है। पुंछ के अवाम ने इस मंसूबे का खैर मकदम करते हुए कहा कि ये ब्लॉक इलाके में सेहत की सहूलियात को मजीद बेहतर करेगा। मकामी लोगों का कहना है कि ये इक़दाम उनके दीरीना मुतालबात की तकमील की सूरत है। इसमें हर जदीद तरीके की जो लैब भी होगी और हमारा ICU भी होगा और सभी सर्जिकल यूनिट जो इसमें सर्जिकल ऑपरेशंस के लिए OT भी होगा इसका अपना अलग से और वेल एक्विप्ड होगा। तो ये लोगों के लिए एक बड़ी मुबारक की बात है कि पुंछ के लोगों को ये इतना बड़ा जो है क्रिटिकल केयर ब्लॉक जो है वो मिलेगा हमारे रेस्पेक्टेड प्रधानमंत्री की तरफ से। ये मंसूबा न सिर्फ जिला पुंछ के लिए बल्कि पूरे जम्मू व कश्मीर के सेहत के निज़ाम को बेहतर बनाने में एक अहम संग मील के तौर पर जाना जाएगा।
سری نگر کے انڈور اسٹیڈیم میں JNK آرم ریسلنگ ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام اور پیپلز آرم ریسلنگ فیڈریشن انڈیا کے تعاون سے جموں و کشمیر اسٹیٹ آرم ریسلنگ چیمپئن شپ منعقد کی گئی۔ اس شاندار ایونٹ میں 300 سے زائد باصلاحیت کھلاڑیوں نے شرکت کی۔ ناظرین، یہ چیمپئن شپ نہ صرف کھلاڑیوں کی مہارت کو دنیا کے سامنے لانے کا ذریعہ ہے، بلکہ یہ کمیونٹی میں کھیلوں کی روح، اتحاد اور بھائی چارے کو بھی فروغ دیتی ہے۔ یہ ایونٹ ان تمام لوگوں کے لیے ایک مثال ہے جو کھیلوں کے ذریعے اپنی منزل تک پہنچنے کا خواب دیکھتے ہیں۔ جموں و کشمیر اسٹیٹ آرم ریسلنگ چیمپئن شپ سری نگر کے انڈور اسٹیڈیم میں منعقد ہوئی۔ یہ ایونٹ JNK آرم ریسلنگ ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام اور پیپلز آرم ریسلنگ فیڈریشن انڈیا کے تحت منعقد کی گئی۔ چیمپئن شپ میں سب جونیئر، جونیئر، یوتھ، پیرا ایتھلیٹس اور سینئر کی مختلف کیٹیگریز میں 300 باصلاحیت کھلاڑیوں نے حصہ لیا۔ اس ایونٹ کی خاص بات یہ رہی کہ اس میں جسمانی طور معذور 10 مرد اور 15 خواتین کھلاڑیوں نے بھی حصہ لیا۔ بہت ہی اچھا لگا کیونکہ یہ بہت ہی بیسٹ اپارچونیٹی ہے سب کے لیے، جو بھی اگر کشمیر میں کچھ بھی ٹیلنٹ ہو تو اس کو پلیٹ فارم ملنا چاہیے، اور میرے حساب سے سب سے بڑا پلیٹ فارم ہے اپنے آپ کو پروو کرنے کے لیے۔ جی سر، آنا چاہیے جی سر، سبھی کو جو بھی کسی بھی سپورٹ میں یہ نہیں بولوں گا خالی آرم ریسلنگ، کوئی کرکٹ اچھا کھیلتا ہے، والی بال، تو آگے جائیے، آگے اپنی کشمیر کا نام روشن کیجیے۔ مختلف پس منظر سے تعلق رکھنے والے کھلاڑیوں نے اس بڑے پلیٹ فارم پر اپنی صلاحیتوں اور عزم کا مظاہرہ کیا۔ یہ چیمپئن شپ نہ صرف کھیل کو ہر سطح پر فروغ دینے کے عزم کو اجاگر کرتی ہے، بلکہ کھلاڑیوں کی مہارت اور محنت کو بھی نمایاں کرتی ہے۔ تجمل بلال کو یوتھ اور سینئر زمرے میں چیمپئن آف چیمپئن، جبکہ ابو اکرم کو جونیئر زمرے میں چیمپئن آف چیمپئن کا اعزاز حاصل ہوا۔ ہم اسٹوڈنٹس ہیں، ہم نے گھر والوں کو بتایا کہ ہمیں کچھ پیسے دے دو فارم کے لیے، یہ اسٹیٹ لیگ ہے، تو ہمارے بھائیوں نے بھی بولا کہ آپ چلو ہم آپ کو سپورٹ کریں گے، یہ اچھی کام ہے، کیونکہ یہاں پہ آج کل جو کشمیر میں زیادہ ڈرگز ہو رہا ہے، اس کے لیے ہم لاکھوں خرچ کرتے لیکن اپنے صحت کا چیک اپ ہم نہیں کرتے، کیسے کیا کریں، فٹنس رکھنی چاہیے ہمیں، ہم جم جاتے ہیں، وہاں پہ ہم پیسے لگاتے ہیں کیونکہ اپنے صحت کے لیے۔ اسی لیے میں ہر بھائیوں کو اور بہنوں کو بتانا چاہتا ہوں، یہ یہاں بہت ہے، مطلب کہ یہ آرم ریسلنگ یہ بہت ہے، گرلز اینڈ بوائز ہر جگہ جانی چاہیے بات کہ آرم ریسلنگ کھیلے، یہاں پہ اسٹرینگتھ چیک ہوتی ہے، پاور چیک ہوتی ہے۔ اور یہ شاندار ایونٹ نہ صرف ان کھلاڑیوں کی قابلیت کو اجاگر کرتا ہے، بلکہ کمیونٹی میں کھیل کی روح اور اتحاد کو فروغ دیتا ہے۔ یہ اہم قدم شرکاء کو قومی سطح پر پہچان، تجربہ اور آگے بڑھنے کے مواقع فراہم کرتا ہے۔ حکام کے مطابق چیمپئن شپ نے آئندہ قومی آرم ریسلنگ چیمپئن شپ کے لیے ایک اہم کوالیفائر کا کام کیا، جس میں ہر زمرے میں ٹاپ میڈل جیتنے والے کھلاڑی قومی سطح پر مقابلے کرنے کے لیے منتخب ہو گئے ہیں، جو کہ چند ماہ میں منعقد کی جائے گی۔ یہ ایک اچھا ایونٹ ہوگا، تو مین ہمارا اس ایونٹ کا کرنے کا مقصد یہی ہے کہ ہم لوگ اپنے بچوں کو، اپنے یوتھ کو ڈرگز وغیرہ سے دور رکھے۔ اس کے لیے ہم دن رات محنت کر رہے ہیں۔ سپورٹس کونسل خاص کر اس میں لگی ہوئی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے بچوں کو غلط چیزوں سے دور رکھا جائے۔ ہماری جو سیکرٹری سپورٹس کونسل ہیں میڈم نزہت گل جی، وہ اس میں بڑا شانہ بشانہ کام کر رہی ہے کہ بچوں کو ڈرگز سے دور رکھا جائے اور بچوں کی صحت تندرستی وغیرہ رہے۔ آرم ریسلنگ صرف ایک مقابلہ نہیں ہے، بلکہ یہ نوجوان ذہنوں کو مرکوز رکھنے، نظم و ضبط پیدا کرنے اور منفی اثرات جیسے منشیات سے دور رکھنے کا ایک طریقہ ہے۔ نوجوانوں کی ایک بڑی تعداد نے جوش و خروش کے ساتھ ایونٹ کا مشاہدہ کیا۔ یہ ایونٹ نہ صرف کھلاڑیوں کے لیے اپنی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کا موقع فراہم کرتا ہے، بلکہ یہ جموں و کشمیر کے کھلاڑیوں کی ترقی کے لیے ایک اہم قدم ہے۔ راجوری کے عوام کے لیے ایک اچھی خبر، ضلع میں پلاسٹک سے پاک ماحول کے قیام کی جانب بڑا قدم اٹھایا گیا ہے۔ سرکار نے 19 بلاکوں میں پلاسٹک ویسٹ مینجمنٹ یونٹس نصب کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جن میں سے 15 یونٹس پہلے ہی فعال ہو چکے ہیں۔
اس اقدام کا مقصد نہ صرف پلاسٹک آلودگی کو کم کرنا ہے بلکہ ایک صاف اور صحت مند ماحول فراہم کرنا بھی ہے۔ اس حوالے سے عام شہریوں، حکام اور ماہرین ماحولیات کیا رائے رکھتے ہیں، جانتے ہیں اس خاص رپورٹ میں۔ جموں و کشمیر کے پیر پنچال کے پہاڑی و سرحدی ضلع راجوری نے پلاسٹک سے پاک ماحول کے قیام کی راہ میں ایک تاریخی کامیابی حاصل کی ہے۔ ضلع میں پلاسٹک ویسٹ مینجمنٹ یونٹس کی تنصیب کے منصوبے کے تحت 19 بلاکوں میں یونٹس تنصیب کیے گئے ہیں، جن میں سے 15 مکمل طور پر فعال ہیں، جبکہ 4 مزید پر کام جلد شروع کیا جائے گا۔ بلاک سطح کی ٹیمیں پلاسٹک کے فضلے کی مؤثر طریقے سے صفائی اور انتظام کے لیے شب و روز کام کر رہی ہیں۔ پلانگر اور تھانہ منڈی سمیت کئی بلاک اس مہم میں نمایاں پیش رفت کر چکے ہیں۔ جو ایک قسم کی بیماریاں تھیں جو ہمارے کھیتوں میں، ہمارے راستوں میں، ہمارے ندی نالوں میں یہ پلاسٹک جو ہے یہ عام ہو گیا تھا، تو اب ہم گورنمنٹ کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ اب یہ ان کے لیے الگ سے ہر بلاک میں ایک مشینیں لگ گئی ہیں جہاں پہ یہ سارے کا سارا جو ہے یہ پلاسٹک جو ہے اکٹھا کر کے ان میں جا کر نہ بڑا، تاکہ وہ آگے ایک تو وہاں کے بلاک پنچایتیں، گاؤں ایک تو بالکل صاف ہو جائیں گے اور بیماری سے لوگ بچ جائیں گے۔ دوسرا یہ ہے کہ اس پلاسٹک سے مثلا اور قسم کے ناپلا جو بھی یہ کام کرنا چاہتے ہیں اس کے فائدے ہی ہیں، اس میں نقصان تو کوئی نہیں ہے۔ ضلع میں پلاسٹک ویسٹ مینجمنٹ یونٹس کی بدولت پلاسٹک فضلے کو جدید ترین ٹیکنالوجی اور بھاری مشینری کے ذریعے مؤثر طور پر منظم کیا جا رہا ہے، جس سے نہ صرف ماحولیاتی آلودگی کم ہوگی بلکہ لوگوں کو صاف اور صحت مند ماحول فراہم ہوگا۔ اس منصوبے کا مقصد کمیونٹی کی فلاح و بہبود کو بہتر بنانا اور لوگوں کو پلاسٹک کی آلودگی کے خطرات سے آگاہ کرنا ہے۔ مقامی لوگوں کی شمولیت اور آگاہی مہمات اس کامیابی میں اہم کردار ادا کر رہی ہیں۔ یہاں پہ ہمارے پاس 2 طرح کی مشینیں ہیں، ایک شریڈنگ مشین ہے تو دوسری ہمارے پاس ہے بیلنگ مشین۔ اب جو بھی ہمارے پاس پلاسٹک آ رہا ہے اس کو ہم سب سے پہلے شریڈ کر رہے ہیں، چھوٹے چھوٹے پیسز میں اس کو شریڈ کرنے کے بعد پھر اس کو ہم بیلنگ کرتے ہیں، اس کی کمپریس کرتے ہیں۔ تو کمپریس کرنے کے بعد اس کے جو بلاکس بن رہے ہیں تو ان بلاکس کو ہم سیل آؤٹ کرتے ہیں آگے، تو اس سے جو بھی ریونیو جنریٹ ہوتا ہے اس کو ہم پنچایت کے ڈیولپمنٹل ایکٹیویٹیز میں اس کا استعمال کر رہے ہیں۔ ماہرین ماحولیات نے اس اقدام کو ماحول اور انسانی صحت کے لیے خوش آئند قرار دیا ہے۔ ان کے مطابق پلاسٹک کی آلودگی زمین، ندی نالوں اور دریاؤں کو نقصان پہنچاتی ہے اور آبی حیات اور ماحولیاتی نظام کے لیے تباہ کن ثابت ہو سکتی ہے۔ پلاسٹک کے فضلے کی مؤثر طریقے سے صفائی نہ صرف ماحول کی بہتری کے لیے ضروری ہے بلکہ اس سے قدرتی وسائل کا تحفظ بھی ممکن ہوگا۔ 15 بلاک میں ہمارے جو ہے یہ ایکٹیویٹی، چین آف ایکٹیویٹی جو ہے بائی اینڈ لارج سٹارٹ ہو گئے۔ 4 بلاک ہمارے پی ایم یو میں بھی بجلی کمپوننٹ باقی سول اسٹرکچر بن گیا، مشینیں لگے ہیں، خالی بجلی سپلائی جو پینڈنگ ہے اس میں بھی جلدی لگ جائے گی، اس میں بھی چین آف ایکٹیویٹی کامیاب ہو جائے گا۔ پھر ہم عوام کے ساتھ جڑیں گے، کمیونٹی کی پارٹیسپیشن کے ساتھ جڑیں گے تاکہ ہم اس چین آف ایکٹیویٹی کو مینٹین کرنے میں کامیاب رہیں۔ ضلع انتظامیہ کا کہنا ہے کہ مزید بلاکوں میں ویسٹ مینجمنٹ یونٹس کی تنصیب کے منصوبے پر کام جاری ہے تاکہ پورے ضلع کو پلاسٹک سے پاک بنایا جا سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ عوام میں بیداری پیدا کرنے کے لیے مزید مہمات بھی چلائی جائیں گی۔ یہ کامیابی اس بات کا ثبوت ہے کہ ماحولیاتی تحفظ کے لیے اجتماعی کوششوں اور جدید حکمت عملیوں کے ذریعے اہم سنگ میل عبور کیے جا سکتے ہیں۔ ناظرین، اسی کے ساتھ بدلتا منظر کا آج کا شمارہ اختتام پذیر ہوتا ہے۔ آپ کو ہمارا یہ شمارہ کیسا لگا؟ اس بارے میں آپ اپنی رائے ہمیں بدلتا منظر kashmir@gmail.com پر بھیج سکتے ہیں۔ آئندہ شمارہ لے کر انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے، جب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ ناصر۔